नमाज कज़ा ना होवे सी। जिस खाक ते तुहाडा सजदा हुंदा है ना, वो खाक सखी हुसैन दे आउण तो पहले किहड़े रंग च आई। फिर शबीर मौला दे कदम लगन तो बाद उस मिट्टी नूं शरफ कितना मिलिया, उस मिट्टी नूं मकाम कितना मिलिया। अता 14 कर दिन जे पिन्नण दा वल आंदा होवे, जिस बंदे ने कुछ ना कुछ हुसैन बादशाह दे बूहे तो मिले है ना, मुर्शदो सिर्फ ताईद कर देवे तो मैं राजी हाँ। उस मिट्टी ते जिस मिट्टी ते सखी शबीर दे कदम आए, उस मिट्टी नूं कितना मरतबा मिलिया। तारीकी ये इंसान को ज़िया देने लगी है खाक मगर अक्स समा देने लगी है। शबीर ने करबल में कदम रखे हैं जब से, मट्टी भी ज़माने को शिफा देने लगी है। हर बंदा बोले हैदरी। बड़ी मेहरबानी से शबीर ने करबल में कदम रखे हैं जब से, मट्टी भी ज़माने को शिफा देने लगी है। कसीदा एक पढ़न लगा पाक सैयदा दी इज्जत दा, मुहम्मद दी बेटी दी इज्जत दा। जेड़े भाई मेरे आउंदे ने बैरूने मुल्क जिन्हां मैनूं हुक्म कीता ही, एक इस कसीदे दा दे बाद एक होर हुक्म दी तमील उहदे बाद तुहानूं दस्सिया बई एक शेर मेरी मर्जी दा ते ज़िक्र मुसाहिब से। जेड़े बंदे इस नीयत ते खसूसन, जितने मेरे बुजुर्ग बैठे हो जो सैयदा दा जिक्र साडी शिफात दा ज़ामिन है, तो मेरा दिल है कि मैं मुहम्मद दी धी दी इज्जत दे 4 लफ्ज़ बड़े प्यारे मोती मैं जनाब दे ज़हन दे हवाले करा। वो फिर जितनी मेरी दुआ बनती हुई वो मेरे हक च दुआ कर दे। वैसे पढ़िए कसीदा जी। कुल बज़ में कायनात है ज़हरा के हाथ में, कुल बज़ में कायनात है। जवानों भाई तुसी जागे आए, बुजुर्ग तो सिर्फ बह गए ने, एजाज है इस वेले घर दा आराम छोड़ के बह जाना बड़ी गल है। वो मेरे हक च दुआ कर सन, तुहाडी दुआ चाहिए, बुजुर्गों की दुआ। ते मातमी जितने बैठे हो कोशिश करे दादी हो जाए, तुहाडा मातम अला हथ ही बुलंद होवे। और मैं उस हथ वास्ते दुआ मंगदा जेड़ा हथ सखी हुसैन दी मजलिस च बुलंद होवे, वो बहुत जल्दी सरकार अब्बास दी जरी ते मस होवे। इस तो वड्डी मेरे कोल दुआ कोई नहीं। लो मैं सैयदा दी इज्जत पे पढ़दा बार बार। आसी ज़हरा के हाथ में, ज़हरा के हाथ में कुल बज़ में कायनात है, ज़हरा के हाथ में कुल बज़ में कायनात है। खामोशी दस दिए पई भाई, तवज्जो हो गई। मगर ये 2 लफ्ज़ साउंड वाले भाई जी अल्लाह तुहाडी तौफीकात च इज़ाफा फरमावे, बड़ा सोहना चला रहे हो। ए 2 लफ्ज़ तुसी मेरे नाल बोलने ते सानी दा लुत्फ आ जाना है। कुल बज़ में कायनात है ज़हरा के, कुल बज़ में कायनात है ज़हरा के, नहीं कुल बज़ में कायनात है ज़हरा के। एक बारी और कुल बज़ में कायनात है ज़हरा के, कुल बज़ में कायनात है ज़हरा के हाथ में, शेरे खुदा का हाथ है ज़हरा के हाथ। ओए होए मेहरबानी सही, मेहरबानी जी, ए हाथ सलामत। सारे बोलो हैदरी। शेरे खुदा का हाथ है ज़हरा के हाथ में, कुल बज़ में कायनात है। छोड़ी मैं सारी नज़म, मेरी सारी ज़िंदगी दी ज़ाकरी एक पासे। जितनी ज़िंदगी गुजरनी है वो भी बतूल दे पुत्र दी नौकरी च गुजरनी है, जितने साल रह गए वो भी सखी इमाम हुसैन दी नौकरी च गुजरने। और जदों दा मैं नौकरी कर लगा, हर रज़ादार मेरी नौकरी तो वाकिफ़ है। असी जो कुछ तुहाडीआं दुआवां दा सदका इक्को ही सतर पढ़दे सही, और वो सतर मेरी सारी ज़िंदगी दी ज़ाकरी एक पासे हो जाए। मुर्शदो सतर एक पासे होवे तो फिर भी मुल नहीं, मगर कोशिश करे मेरे नाल लफ्ज़ दुहराओ। कुल बज़ में कायनात है ज़हरा के, शेरे खुदा का हाथ है ज़हरा के। 10 मुहर्रम ज़हन च रखे आए, शबीर दी करीमी ज़हन च रखे आए। मैं पाक सैयदा दी इज्जत पढ़न लगा। लो बुजुर्ग मेरे समझ आसन ते मातमियां मैं समझावा। 10 मुहर्रम शबीर दी करीमी ते पाक सैयदा दी इज्जत पे पढ़दा। सर पे रुमाल बांध कर शबीर ने कहा, कुल बज़ में कायनात है ज़हरा के हाथ में, शेरे खुदा का हाथ है ज़हरा के हाथ में। सर चौथे सतर दा लुत्फ लवे आए। सर पे रुमाल बांध कर शबीर ने कहा, जाहुर तेरी निजात है ज़हरा के हाथ में। ओए हाथ सलामत रान भाई,
سارے بولو حیدری جاہر پھر پڑھ دئیے صحیح پھر پڑھ دینے تو آڈا دل ہے سطر پھر پڑھ دئیے سر پہ رومال باندھ کر شبیر نے کہا جاہر تیری نجات ہے زہرا کے ہاتھ میں شیر خدا کا ہاتھ ہے بی بی دی عزت بلند ترین صلوات تلاوت اچھا کوشش کرو بھائی پچھلے ہی رلو تو مل کے سارے جی کریں جی پوری نظم سنا دینے صحیح ایک شعر اور پڑھ دینے یہ تھوڑی دعائی چاہی دی چلو سارے چلو ساجد شاعری دا حکم ہویا تو میں ایک سطر اور پڑھن لگا ایک باری پھر رلو میرے نال کل بز میں کائنات ہے زہرا کے شیر خدا کا ہاتھ ہے زہرا کے جاہر تیری نجات ہے زہرا کے لہن سطر سنے آئے اللہ نے منگا لی سرے عرش روٹیاں اللہ نے منگا لی سرے عرش روٹیاں کوئی تو ایسی بات ہے زہرا کے ہاتھ میں شاباش شاباش ہر حلالی بولے حیدری مہربانی صحیح بہت شکریہ کوئی تو ایسی بات ہے زہرا کے ہاتھ میں شیر خدا کا ہاتھ ہے لو جی راضی رویا ہے ایک سطر میں قصیدے دی اور حکم دی تعمیل ان دے بعد فضائل دا سلام میرا دل میں تن غازی عباس دا سفین دا ایک حملہ سنا ہوا چلو پچھلے میرے بھائی بزرگ بھرا اجے تھوڑی کوشش نہیں پہ کر دے چلو انہوں سنان دے نہیں تو انہوں وکھا دینے سے حیدری بائتری ہون میرا دل ہے بھئی میں قصیدہ سنان دا نہیں تو انہوں میں جنگ سفین وکھا دینا پھر تیرادی ہو سونا صحیح سارے تو انہوں پتہ لگ سی بھئی حضرت عباس حملہ کر رہے ہیں جنگ سفین سنانی نہیں تو انہوں ایک جھلک وکھا دینی ہے سر تو انہوں یہ محسوس ہو سی بھئی سفین چلی دا پتر حملہ پہ کر دیتے اسی بے کے سارے وکھ دے پہ پھر راضی ہو سو کیونکہ بطول دی دھی دی خیرات ہے صحیح میری کو ذاکری اپنی گل نہیں نہ کوئی مان ہے میرے بزرگان دی دعا ہے چھوٹی جی گل میں کردہ صرف بچیاں واسے اور ماتمی بھیران بزرگ جان دیو جی یکم محرم بادشاہ علی سفین دے میدان اچ قدم رکھیا ساری فوج نو عمران دے پتر اکٹھیاں کیتا تے بادشاہ کہا بھئی یاد رکھو محرم اور سفر دو ایسے متبرک مہینے انہاں چ اسی حملہ نہیں کر سکتے علی فرمندن دوجی طرف حملہ ہوئے نا اس حملے تو سی روک لو میرے بھائی بیرون ملک باہر انشاءاللہ لائیو ٹیلی کاسٹ سن رہے ہو سن تو آڈے حکم دی بھائی جن تعمیل کر لگا ایک سطر پڑھنے لگا جی انہاں کہ حملہ نہیں کرنا دوجی طرف حملہ ہوئے تو روک لو ساڑی طرف حملہ نہ ہوئے مجمع ایسے بھئی انتظار ہو ہی نہیں سکتا تو نہ انتظار کر سکتے میں سطر پڑھنے لگا محرم ویکساں کتنے حاضر ہو محرم دا مہینہ گزر گیا سفر دا مہینہ گزر گیا یکم ربیع الاول دے سورج دی پہلی کرن علی بادشاہ دے چہرے دا طواف کیتا پھر ہی پیچھے رہ گیا ایک جملہ اور پڑھ دا بادشاہ فرمایا کمبر جی مولا ذرا میری سواری لے کے آ 2 مہینے ہو گئے نا میں ذرا فوج چیک تے کرا اپنے لشکر دا معائنہ تے کرا وہ بادشاہ اپنی سواری تے سوار ہو کے لشکر دا معائنہ کر کے اس تو ہور میں کلوز نہیں کر سکدا اس سطر تے غازی دے نوکر دی میں دعا چاہی دی تے میں قصیدہ شروع کر لگا ساری فوج دا معائنہ کر کے نالی سردار اتھے آ گئے جتھے پتران دی صف آئی ماتمی بولے دوجے نو ان چھٹی ہے بادشاہ دن کون لڑسی جملہ نہ دائے ہوئے کون لڑسی حسن آدن بابا میں جاواں علی فرمیندے نہیں حسین آدن بابا میں جاواں علی فرمیندے نہیں بابا تے پھر جائے کون مسکرا کے آدن غازی کے تھے عباس نو بلاؤ 11 سال دا سن مرشد عباس دا سفین دے میدان غازی عباس نو نا بحکم سرکار علی مرتضی حضرت عباس نو علی بنایا گیا مہربانی بابا جی توڑا ہاتھ نہیں اٹھیا میرے حق کی دعا ہوگی صحیح آؤ بسم اللہ تشریف لے آؤ جی بھائی علی رضا کھوکر مالک ہمیشہ اپنی محافظت اچھ رکھن صحیح رستہ دے سو صحیح تھوڑی آؤ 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 ایک سلوات
आओ सर, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, तबीयत से बिस्मिल्लाह। इजाजत सफीन का एक हमला जी, उनके बाद 2-4 वैन ते तुहाडे हवाले मेंबर करिए से। बादशाह फरमाया हजरत अब्बास नूं अली बन गया, अली बन के ना गाजी अब्बास 11 साल का सिन याद रखे गाजी अब्बास का। फिर सारी गल दोहराइए कि याद जे? अच्छा याद है, चलो ठीक है। यकम मुहर्रम बादशाह अली सफीन के मैदान चाहे फौज नूं मना किया 2 महीने हमला नहीं करना। यकम रबीउल अव्वल सूरज की पहली किरण अली बादशाह के चेहरे का तवाफ किया। अली बादशाह फरमाया कंबर जी मालिक जरा मेरी सवारी लेके आ, फौज वेखा मुआयना करा। सारी फौज का मुआयना करके उत्थे जिथे पुत्रां दी सफ आई, कौन लड़सी? हसन आदन बाबा मैं। अली फरमांदे नहीं, हुसैन आदन बाबा मैं। अली फरमांदे नहीं, कौन जाए? अली फरमांदे मेरा गाजी किथे? इत्थे आओ तुसी। हजरत अब्बास नूं अली बनाया गया। अली बन के मुर्शद अब्बास बाबे दे कदमां ते हथ रखे। सखी हुसैन हजरत अब्बास ते रहवार नूं वारद सफीन कीता, मतलब कि सफीन दे मैदान विच भेजिया। गल उस बंदे नाल जेड़ा गाजी दे अलम नूं झुक के सलाम करदा है। चंद कदम जिसले अलमाले दा घोड़ा टुरिया ना सरवर शाह जी, उस फौज च कुछ लोग अगे वधे। उन्हें आख्या बई इतनी फौज नाल लड़ ले सो। बादशाह चुप, जिवें तुसीं चुप बैठे। लड़ ले सो, गाजी खामोश। अब्बास दे सामने एक बंदा खलो के प्यादे, चलो इलाके गली महल्ले की मिसाल ले लो, एक बंदा 2 बंदियां नाल लड़ पवे तो बंदे परेशान हो जाते। बड़ा बहादुर है यार, कला बंदा 2 बंदियां नाल लड़ पे। इतनी फौज आई सफीन के मैदान। मैं भाईजान की मौजूदगी च एक जुमला पढ़न लगा, इदे अली दा पुत्र आई, वो घोड़े के सामने खलो गए। उन्हें आख्या भी इतनी फौज नाल लड़ ले सो। गाजी चुप। उन्हें आख्या लड़ ले सो। अब्बास चुप। एक बंदा ना हजरत अब्बास के सामने खलो के प्यादे, तुहाडा नाम की है? लफ्ज़े ना आए। हुण उम्मल बनीन दे लाल दे चेहरे ते जलाल आया है। अलमाले जेड़ा सफीन दे मैदान इच तारुफ करवाया, दिल होवे तो एक सतर पढ़ा सही। हैदर की जुर्रत का आकाश हूँ मैं, हैदर की जुर्रत का आकाश हूँ मैं, जान लो मुझको के अब्बास हूँ मैं। सुभान अल्लाह सही। मेहरबानी जी, मेहरबानी सही। तेरी जिंदगी होवे। सारे बोलो हैदरी। उन्हें आख्या तारुफ करवा। जियो जी हैदरी। उन्हें आख्या तारुफ करवा। ते गादी पै दिन हैदर की जुर्रत का आकाश हूँ मैं, जान लो मुझको के अब्बास हूँ मैं, जान लो मुझको के। एक सतर तुहाडे वास्ते, तुहाडी दुआ वास्ते के अब्बास हूँ मैं, जान लो मुझको के अब्बास हूँ मैं। जियो हैदरी। चलो बोल दे सोना पे हो जिवें मेरा दिल ले सज्जा बाजू चाहो हैदरी। दूजा नारा हैदरी, तीजा नारा हैदरी, चौथा नारा हैदरी। बाजू बुलंद करके बोलो पंजवा नारा हैदरी। हजरत अब्बास आख्या जान लो मुझको कि अब्बास हूँ मैं, मेरा नाम अब्बास है, मेरा नाम अब्बास है। एक बंदा गाजी अब्बास के सामने खलो के प्यादा, वापस सुर जाओ लश्कर ढेरे। दुख लगना मैनू उस बंदे ते जेड़ा मां दी झोली चो मातम करदा जवान होए। मैं 70 बड़ा ते सिर हिलावे। उन्हें आख्या लश्कर ढेरे तू लड़ नहीं सकता, लश्कर ढेरे वापस सुर जाओ, लश्कर ज्यादा है वापस लुट जाओ। लश्कर दा नाम आया ते गाजी दे चेहरे ते जलाल आया है। अब्बास दी अख चक पा के प्यादे नगर अपनी जुर्रत के जलवे दिखा लूं मैं, चाहूं तो नेज़े पे लश्कर उठा लो। हैदरी ताड़ी दुनिया हैदरी बड़ी मेहरबानी सही होना क्या लश्कर ढेरे ते गादी पा देना गरे अपनी जुर्रत के जलवे दिखा मैं, चाहूं तो नेज़े पे लश्कर उठा लूं अगर अपनी जुर्रत के जलवे। एक बारी जितने हल्के दे मातमी हो जरा सज्जा बाजू चाहो। अलहमदुलिल्लाह सारे सखी अब्बास ते मातवी हो। मैं 70 एक एडी सोहनी पढ़न नहीं लगा, मैं तुहाडे दिलों ते लिखण लगा। सफीन दे मैदान विच मौजू ते अगे 70 ऐसी सुनी होवे मैं रोक देवे, मैं कसीदा बदल दे मगर 70 मैं तेरे दिल ते नक्श करा ते मेरे हक की दुआ करी। एक बंदे आख्या बेशक तुहाडा नाम अब्बास है, ए लश्कर ज्यादा है, तुसी लड़ ना सकदे। बादशाह आख्या मैं लड़ सकदा। उस आख्या दलील दे, दावा होवे दलील जरूरी है, लड़न दा दावा कीता ते दलील दिओ। गाजिया दे नाते नूं दसावां गरे अपनी जुर्रत के जलवे दिखा किवें
نیزے پہ لشکر اٹھا لوں، میری ثنا قرآن ہے، دادا میرا عمران ہے۔ مہربانی جی، حیدری، مہربانی جی۔ حیدری، اچھا ایک گل دا جواب تسی جان دے ہو بھائی، جدوں حضرت عباس صفین دے میدان وچ پہلا حملہ کیتا ہی نا، اوتھے کسے بندے نہیں آکھیا جو یہ عباس آ گیا، انہاں آکھیا بھجو علی آ گیا ہے، انہاں آکھیا نسو علی آ گیا، انہاں آکھیا علی نہیں عباس ہے، انہاں آکھیا حملہ ویکھو سار دھڑ تو وکھرے ہو کے دھڑ بھی اڈے تے سار بھی اڈے تے ایک ایک بندے دے دو دو بندے پہ بڑھ دے، انہاں آکھیا علی آ گیا، انہاں آکھیا علی نہیں بھج دے پہنے ایک بندے روکے، اس آکھیا علی نہیں عباس ہے، انہاں آکھیا کیویں آکھ سکدے، اس آکھیا علی دا حملہ نہیں، دکھ لگنا اس بندے تے جڑا ہلکے تے ماتم کردا ہے، میں 70 پڑھا تے باب الہوائی دی فضیلت دی 70 تے ہاتھ نہ چاوے، انہاں آکھیا جڑا غازی دے علم کولو کچھ منگدا ہے تے علم والا دیندا ہے باوجود اس بندے نال گل ہے، او بھج پے، انہاں آکھیا عباس ہے، علی ہے، علی نہیں عباس ہے، عباس نہیں علی ہے، کش مکش ودی تے بھج دے پہ بندیاں نو غازی سڑ مارے، رک جاؤ، آدن کیوں رکیے تے غازی پہ آدن فنا اور بقا بھی میرے ہاتھ میں ہے، ہائے او ذہن اچ گل رکھنی ہے، جان لو مجھ کو، بسم اللہ جی۔ حیدری بادشاہ کیا دین دی بقا، حسین علیہ السلام ہر بندے نو یہ گل یاد ہے، جڑا ساڈی دہلیز تے جھکیا اس نو بقا مل گئی، آؤ سر چاہو اے ستر سائی، وہ گل ذہن وچ رکھنی ہے، جان لو مجھ کو کہ عباس ہوں میں، تہاڈی زندگی ہوئے جان لو مجھ کو کہ عباس ہوں، منو نہ کہ کھلو جاؤ یار، ایک بندہ ایک گھوڑا سوار ہے، ایک تلوار ہے، پھر نس دے پہ ہو، ذرا تعارف کراؤ تے غازی پہ دن فنا اور بقا بھی میرے ہاتھ میں، تمہاری قضا بھی میرے ہاتھ میں ہے، فنا اور بقا بھی میرے، انہاں کیا ایک تلوار نہ لڑ سکے میں، جواب سنے ہاں میرے ہاتھ میں ہے، تلوار سے ابھی وار دوں، دیکھوں تمہیں تو میں مار دوں، زہرا نے مانگا جو الماس ہوں میں، جان لو مجھ کو کہ عباس ہوں میں۔ تو آڈی کیا بات ہے سر، بسم اللہ، بڑی مہربانی، بسم اللہ۔ بی بی آدھی ہون پاک تھی گیا نہ بچدا، تے کوئی واس لگ دئی تالائے، علی دی دھی آدھی میں سنیا ہے وچ فوجاں دے گئی شمر کمینہ، صدقہ میں سنیا ہے وچ فوجاں دے گئی شمر کمینہ، جتنی سمجھ آوے نا، ہانج نہیں ہائے تو اڈے واسطے چہائے کرے آئے، او تیڑے ویر دا قاتل اوئی شمر کمینہ، میں کنڈاس گئی ماں زہرائے، بی بی آدھی یہ کوئی تو بھی سجن بلاویں آگئی ای بھین دا دل گھبر، بی بی آدھی یہ شبیر فوجاں دے بدل چڑھ گئے، میں علی دی پردہ دار دی، کچھ اور پڑھائی، لیکن جڑا بھائیاں حکم کیتا ہے 5 یا 7 منٹ میرے پاس سے ویکھو، ایک علی دی دھی دی خیرات والا جملہ، ان دے بعد مصائب دی دنیا دے ایک بڑا خوبصورت نام بھائی علی رضا جی دے حوالے ممبر 18 جتنے رومن آئے بیٹھے ہو نا، جتنے خصوصاً ماتمی ہو، تو اڈے نالے گل کرن لگا، بزرگ فرمیندے ہوندے ہیں کہ جتھے صف وچھے نا حسین علیہ السلام دی، اوتھے ہر کہیں دے آون تو پہلے نہ 3 سیدزادیاں پردے چ ضرور باندھیں، نام میں چاہ نہیں سکدا سیدہ اشارہ کراں تو اڈی ہائے نکلے، اور ہائے میری ذاکری واسطے نہیں، صرف وہ نبی بیاں نو راضی کرنے سے، 3 سیدزادیاں ہر کہیں دے آون تو پہلے پردے چاہ کے باندھیں، کیڑیاں سیدزادیاں، پہلی او بی بی اے جندہ ہاتھ اجے توڑی زخمی پاس سے، مہربانی جی اے ہائے کر دے پہ وہ غریباں دے غم میں چلا راضی ہوئے، محمد دی زخمی پاسے علی دی ہے، دوجی او بی بی اے جنہوں بھیراوان دیاں قاتلاں سارے چتنے نیزے مارے ہے جو تھوڑی ہاتھ زخمی سارے، تریجی کیڑی سین ہے جن دے گھر دھی ہے وہ ہائے کرے، پہلی ہے محمد دی بیٹی،
दूजी अली दी बेटी, तीजी केड़ी सैन है जेड़ी पर्दे च आउंदी है, तीजी वो बीबी है जिंदे हाथ अजे थोड़ी जख्मी करना थे, जिंदे दुर करबला लह गए ते मोती शाम तक झड़ते गए। ये वो बीबियां जड़ियाँ पर्दे सिर्फ साड़ी हाय सुनन आंदियां, फदाइल नहीं, जितनी हाय कर लव्या। 28 रजब नूं अली दी थी मदीना छड्या ते ज़ैनब रुन्नी नहीं। 8 ज़िलहज बद्दे हराम खुले, अली दी थी नहीं रुन्नी। 2 मुहर्रम करबला आलिया हौसले च रही। 7वीं पानी बंद होया, अली दी थी दे चेहरे इसमत ते परेशानी नहीं आई। इतना मजमा एक बंदा मेरे ते सवाल करे कोई हो जिहा वेला आया जड़ा ज़ैनब रुन्नी है? इस दरबार दी इज्जत दी कसम है, बजुर्ग आदि उस वेले रुन्नी है जड़ा 9 मुहर्रम एक आवाज़ आई है, लोगों शिमर आ गया। लफ्ज़ शिमर आया, अली दी थी सड़े अम्मा फिजा जी धी अली दी। एक बारी हुसैन नूं आख ना मेरे खैमे आवे। शबीर भैन दे खैमे आए तो मेरी सैन ना इंज करके भिरा दे गल च बाई पाइयां। बस हुक्म दी तमील 2 मिनट दी तमीद होंदे बाद 2 मिनट दा वैन इंज भिरा दे गल च बाई पा के ना ते मेरी सैन पैया दी हुसैन मैं कुछ पुछा? सैयदा दे संभल के पूछया, ये मदीना नहीं है करबला है। अच्छा हुसैन मैं पूछ दी हो कुछ, शबीर ए शिमर कौन है? फरमाया क्यों? आदे नाने मुहम्मद दी कबर तो लेके आज 9 मुहर्रम तक हुसैन मैं हौसले च रही हाँ। जै वेले दा मेरे कान ते आवाज़ आया ना कि शिमर आ गया, हुसैन मेरा हाँ प्या लांदा है, भैन दे गल चुबाई कड़ के आदे इो तो शिमर है जिस तेरे भिरा दे गल ते 13 ज़रबा चलावनी है। इत्थे फिर बोलीए, इत्थों तुहानूं पता लग सी मेरे भिरा मैंने हुक्म केड़ा कीता। ए इंज करके ना हथ रखे मजलूम करबला दे सीने ते भैन आई ना बीबी आदि हुसैन इन्हां दे जो इतने लगदे क्या तुहाडा लगदा कोई नहीं रह गया? जवाब सुनो तो फिर हाय कर छड़िया है, सर ते हथ रख के पिया दिन भैन लगदे होंदे न वसदे आंदे, कोई उजड़ जावे ना फिर लगदे छोड़ वे। तो जिन्हां दी जरूरत आई होते आ गए। भैन आई हौसले वास्ते पूछे कौन आ गया? फरमाया हबीब आ गया, ज़ुहैर आ गए, जौन आ गए। हुसैन दिन एक रह गया है, उसनूं मैं बुलाना नहीं चाहता। यही जुमला आई, ये हुक्म आई। कौन है? फरमाया ना सईद है, अब्दुल्ला दा पुत्र है, बसरे दा रहण वाले। ते बीबी आदि है कौन? तेरी हाय ना निकले ते मैं बतूल दी धी दी चौखट ते सर क्यों रखे? फरमाया है कौन? हुसैन आदिन मेरी दुआ दा जमे है। बीबी आदि फिर शरीफ माँ दा पुत्र उसी, खत तू लिख दस्तखत मैं ज़ैनब कर दी। शबीर मैं वादा कर दिया, मेरे नां ते निगाह पै गई उसना। हुसैन वो पेरी जुत्ती पाना भुल वे सी। इत्थे अंजू लुड़ियां मजलूम में करबला दियां ते भैन दे सामने बह के शबीर आदिन सईद नूं जो बुलेंदे हो तो अनपक के आ गया तो मैं बच वैसा। बीबी आदि ना हुसैन मैं भैन आना, शबीर भैन भी मैं तेरे हिस्से दियाँ। शबीर मैं तेरे आसरे ते गाजी दे आसरे ते माँ दी कबर छोड़ आई हाँ। हुसैन मैंने इतना सहारा है कि जितनी देर तई सईद मैदान च लड़ सी ना, शबीर मैं खैमे च बह के तुहाडा चेहरा वेखदी रहा सा। भैन दा अखा मन के इस जुमले ते मैंने पता लग सी कितने भैणा दे फेराओ। शबीर साईं करबला दे टिब्बियां च बह के कागज़ कलम मंगाया। एक बारी बिला तशबी मेरे वाले पासे वेख्या, इंज हुसैन लिखते पैन ते भैन वेदी पई आई। जदा शबीर पहली सतर ते लिखे, सईद मैं गरीब दा सलाम हो गई। जिस बंदे हाय ने की मैं दस देना साईं मर वेंदी है भैन भेरा दी गुरबत बर्दाश्त नहीं कर सके। खत लिख के मजलूम करबला और करीब कर देता। खत तहरीर वैन च पढ़ देसा। खत बंद करके जौन नामी हबशी कासद नूं बुलाया गया। खत मजलूम ओदे हत्थां ते रखिया। एक जुमला सुनिया इसे, खत ले जा। मौला कित्थे? हुसैन आदिन बसरे ले जा। इंज वेख के आदे मौला कित्थे बसरा ते कित्थे करबला? पुत्र बतूल दा बहाने नाल जुदा पे कर दो। फरमाया नहीं, मैं सदीका माँ दा पुत्र होके वादा करदा तेरा ना अकबर दे संगतियां शामिल है। शबीर आदिन सईद नूं भी आखी कदी हाय न करो जेड़े हाय पे कर दिओ। सईद नूं आखी सफर ना वेखी, आवणो भी ते घोड़े दियां वागां चूचां भी मैं जमीन दियां तनाबां छिक दे सा। बस उस जिस बंदे दे घर ते अलम ते जेड़ा मातम कर देना हजरत अब्बास दा, ए जुमले ते भाई अली रज़ा जी एक सतर सुनिया है तो दुआ करे। इस जुमले ते बड़ी हाय होई मुल्क च। एक सतर पढ़न लगा, इंज जौन खत लेके 3 कदम टुरे ना ते जौन दी कण ते हथ आया। मुड़ के वेखे ना ते गाजी अब्बास दा अमामा सर तो झड़े आई। आदिन जौन मैं होर कुछ नहीं आदा, सईद नूं मेरा हिको पैगाम देवी। गाजी प्यादा या जज्बात चाह के किसी गैर बंदे दे सामने साडा खत न खोल। असी गैरत दे सुल्तान। एक हाथ रखे अस मजलूम करबला दे कदमां ते, एक हाथ हजरत अब्बास दे। 9 मुहर्रम नूं ना जौन करबला दे टिब्बियां च घोड़ा भजाया। सारा दिन घोड़ा सफर ही सारी रात। आखिरी एक सईद दे घर दी कैफियत। उनके बाद 2 मिनट दा वैन ते भाई दे हवाले मिंबर। नमाज फजर तो बाद ना 10 मुहर्रम सईद माँ दे मुसल्ले कोल बैठ गया।
انج ماں پتر والے پاسے ویکھے، پتر ماں والے پاسے، بزرگاں دے ماں بھی پریشان ہے ہائے تے پتر بھی پریشان ہے۔ تے ایک لحظے بعد سیدہ دے اماں جڑی رات گزری ہے میں سہ نہیں سکیا، ہائے تے کر سکتے ہو نا سائیں، ماں پہ یادی ہے جو کچھ میں ڈٹھے ہو سکتا ہے میں ساری زندگی نہ سہ سکاں، سیدہ دے اماں کے ڈٹھے یادی ہے کہ دساں گھر میرا ہی تے محمد دی دھی دا ایک ہاتھ پاس سے تیرے، وہ کدی اس دیوار دا سہارا بسم اللہ جوڑایو میں وین کر لگا، کدی اس سید دعا منگدے انشاءاللہ میرے پیران تو خیر ہوئے، اے دن ماں تے پتر سائیں کر دے پین گلاں، اے دو جون دے گھوڑے بسرے دی گلی چ پہلا قدم رکھیا، لوگاں تو پوچھدا پچھاندا نہ سید دے بوئے تے آگے این دا کلباب کی اٹھے تے ماں دیئے کون ہو سی آدمہ کوئی شادی دی مبارک دے ونا لو سی ماں پہ یادیے نا سعید اے ویلا نہیں مبارکہ دے ونا لیا لو اے وہ حصہ جڑا کربلا لیا تا کیتا بلا تشبیح جتنے کھلوتے بیٹھے ہو میرے والے پاس سے وکھیا ہے میں ایک اشارہ کراں تے وین کراں بھاج پیا سعید دروازہ کھولیا ایک نقاب پوش گھوڑا سوار میلا لباس ان سعید نو ویک کے نا میرے والے پاس سے وکھیا ان نقاب تھلے کر کے پیا دے انت سعید آخر تک کہ کھائے کر دیو جے میں وین کراں ہائے تو تواڈے واسطے چ فرمایا ہاں